बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साथ दोस्त आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के सो आमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज़ नादर हुसैन नादर बलोच कोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकली इस वक्त आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह एक ज़बरदस्त लाट दिखाया जा रहा है। टोटल ये 25 दाने हैं और 24 फीमेल एक मेल ब्रीडर है। पूरा सेट है, लाजवाब क्वालिटी, पिंक कलर माशाल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, इनकी एज उम्र क्या है, वेट वज़न क्या है, पूरी डिटेल अल्हम्दुलिल्लाह मैं आप तक शेयर करूंगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बलोच कोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। इंशाल्लाह मज़ा आएगा आज की हमारी वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, ये टोटल 25 का लाट है, 24 फीमेल और एक मेल है। सबसे पहले एज इनकी जो उम्र है मैं वो आप तक शेयर करता हूँ। मेरे दोस्तों, मैं पूरी डिटेल अल्हम्दुलिल्लाह आप तक शेयर करूँगा, बाकायदा एक एक पीस करके मैं आपको दिखाऊँगा। पाँव से लेकर सार की चोटी तक ऐब नुकुस से पाक बेदाग है मेरे दोस्तों। और अगर आपने अभी तक मेरे हमारा दोस्तों, ये रेस करना नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो है वो आपको वक्त पर मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़। हकीकत कह रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, ये जानते जानवर है मेरे दोस्तों। इनकी हिस्ट्री पढ़ें, आपको मालूमात तकरीबन ही होगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये नफ़ा बख्श बिजनेस, मुनाफा बख्श कारोबार है। इस काम को आप दोस्त तरजीह दे अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें किसी किस्म की दिक्कत नहीं है। ये आपकी गुर्बत का ख़ात्मा करने वाले जानवर हैं, आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करने वाले जानवर हैं। आमतौर पे मिसाल भी है कि भेड़ बकरी पाल हो जा खुशहाल। मेरे प्यारे दोस्तों, आप दूसरे बिजनेस भी करते हो तो इस बिजनेस को आप अपने इस काम को आप तरजीह दे अल्हम्दुलिल्लाह, आपको अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा, आपकी सोच से भी अच्छा। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पता है नादर बलोच कोट फार्म का रेट तो इंतहाई माकूल होता है। चीज़ें मेरे पास आठ टाइम अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का रिज़्क़ के हलाल में से जानवर मौजूद होता है। ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का वैद गोट फार्म है जो 2 से 2,500 24 घंटे जानवर जिस फार्म पे अवेलेबल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आठ टाइम हर टाइम मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 2,500, जिसमें बकरियां, बकरे, मुंदरी शीप्स, मुंदरे और गाय बछड़े बछड़ियाँ वगैरह भी मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह आठ टाइम मौजूद होती है। मेरे पास एक नस्ल नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन पाकिस्तान की जितने भी नस्ल की गोट्स है वो अल्हम्दुलिल्लाह नादर बलोच कोट फार्म पे मौजूद होती है। गुलाबी वाइट राजनपुरी से लेकर मक्खी चीनी तक, टैडी से लेकर बर्बरी तक, अबलग से लेकर बीतल तक, शेरा प्रिंट से लेकर नागरा बीतल तक, रूसी टैडी, बर्री, बर्बरी, हर नस्ल ये अल्हम्दुलिल्लाह आपको नादर बलोच कोट फार्म पे मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप अपनी गुंजाइश के मुताबिक रखें, अपनी हैसियत के मुताबिक रखें। रखना भी सवाब, पालना भी सवाब। एक छोटा सा लाट दिखा रहा हूँ, 24 फीमेल एक मेल, पूरा सेट है। बमा ब्रीडर, प्राइस भी बिल्कुल माकूल होगी। सबसे पहले इनकी उम्र जो है वो है 10 महीने से लेकर 11 माह तक। 10-11 माह, 1 साल तक इनकी उम्र है। सब की सब करार सोने के काबिल है और बड़ी बड़ी है। मैं आप दोस्तों को ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ बाकायदा दिखा रहा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, 10 से 11 महीने वाली अल्हम्दुलिल्लाह बकरियां इस वक्त आपको मनाज़िर नादर बलोच कोट फार्म की तरफ से दिखाए जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के फजल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से कस्टमर आते हैं। अगर आप दोस्त विज़िट करना चाहते हो, वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस बलोच चौक के ऊपर मेरा फार्म है, नादर बलोच कोट फार्म अल्हम्दुलिल्लाह।
یہ ایشیا کا سستا ترین گوٹ فارم ہے. پورا پاکستان آپ سارچ ماریں, پورا پاکستان کی منڈیاں آپ چیک کر کے بعد میں آپ میرے فارم کا وزٹ کریں. انشاءاللہ آپ کو یہاں پہ ریسپانس, عزت, ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. میرا فارم الحمدللہ ہر نسل سے آراستہ ہے. رزق کے حلال میں سے, چاہے بکری ہو, چاہے شیپس ہو, چاہے گائے بھینس بچھڑا وغیرہ بھی ہو. میرے پیارے دوستو, یہاں پہ نہ کوئی کمیشن کی بات ہوگی. یہاں پہ آپ کی مرضی کے مطابق, آپ کی سوچ سے اچھے جانور, آپ کی سوچ سے قائم, آپ کی سوچ سے ریٹ جو ہے وہ کم ہوگا. میرے دوستو, یہ پاکستان کی کیا دنیا کی ایک خوبصورت ترین گوشت ہے, خاص طور گلابی بکریاں. پرائز شیئر کر رہا ہوں بالکل معقول دام, 10 سے 11 ماہ 1 سال والی بکریاں تو اب آپ کو ملنے جا رہی ہیں صرف 20,000 فی پٹھے کے حساب سے. اس میں بڑی بات یہ ہے کہ سارا کا سارا لاٹ جو ہے وہ ایک ہی نسل ہے, صرف گلابی. بیچ میں 2-3 ہیں جس میں نارمل سے بالکل چھوٹے چھوٹے سے پرنٹ ہیں, وہ بھی زبردست اور لاجواب. میرے پیارے بھائی, جو دوست بھی خریداری کرنا چاہتا ہے, میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بلوچ کوٹ فارم ہے, اور کارگو اویلیبل پورے پاکستان میں الحمدللہ. کارگو سروس پورے پاکستان میں موجود ہے. جو دوست آنا چاہتا ہے تو ویلکم سو بسم اللہ. جو دوسری کنٹری میں رہ رہے یا سمندر پار رہ رہے ہیں, ان کے لیے کارگو سروس اویلیبل ہے پورے پاکستان میں. آپ آن لائن گھر بیٹھے بھی منگوا سکتے ہیں. آن لائن چیز وہ ملے گی جو آپ کو دکھائی جائے گی. میرے فارم پہ نہ کسی قسم کی چیچنگ ہوگی, نہ دھوکہ فراڈ ہوگا. ہر عیب نقص سے پاک ہے میرا فارم. میرے پیارے دوستو, آپ آنکھیں بند کر کے آئیں الحمدللہ. یہ آپ کی اپنی جگہ, یہ آپ دوستوں کا اپنا فارم ہے, اور یہاں پہ ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں, ہر شہر کی ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی. ہر کیٹاگری کا رزق کے حلال میں سے آپ کو جانور ملے گا, ایسے لاٹوں کے حساب. آپ کو خصی بکرے چاہیے قربانی کے, باقی دن بچے ہوئے ہیں. جو دوست اپنی قربانی کے لیے خریداری کرنا چاہتا ہے اچھی اور سستی, تو نادر بلوچ کوٹ فارم کا وزٹ کریں. جو دوست معیاری جانور خریدنا چاہتا ہے, لمبے لاٹ خریدنا چاہتا ہے, زیادہ جانور جو دوست خریداری کرنا چاہتا ہے, تو آپ نادر بلوچ کوٹ فارم سے رجوع کریں. میرے نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے الحمدللہ. آپ ان نمبروں پہ کانٹیکٹ کریں, رابطہ کریں الحمدللہ. آنے سے پہلے ایک مرتبہ آپ کال کیا کریں تاکہ میں آپ کو لوکیشن وغیرہ سینڈ کر سکوں. تو میں امید کرتا ہوں آج کی ہماری ویڈیو, آج کے ہمارے جانور, ہماری جو یہ جانوروں کی میں نے آپ کو پرائز دی ہے, زبردست پیکج دیا ہے, آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے تو ضرور میری ویڈیو کو لائک شیئر کریں. آپ بھی دیکھیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست سے انجوائے کریں. تو اس وقت میں آپ دوست سے چاہوں گا انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے, اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.